मुमानी जान गर्मी से मेरी टांगों के बीच रैश बन गए हैं। प्लीज आज सीढ़ियां मुलाजमा से धुलवा लें, वैसे भी मेरा 8वां महीना खत्म होने वाला है। इसने दर्द से कराते मिन्नत की थी। 8वां महीना है तो हम क्या करें, वैसे भी पता नहीं किसका गुनाह मनहूस। औलाद की गाली सुनते इसका चेहरा सुर्ख हुआ। साल पहले वो एक सहेली की बर्थडे पार्टी पर गई जहां अर्शमान गिलानी पहली नजर में इसे पसंद कर बैठा। वो मासूम ये जानते खौफ से कांप उठी क्योंकि अर्शमान इसकी सहेली का मंगेतर था। तभी आरफा ने अपना रिश्ता बचाने के लिए ऐसा जाल बिछाया कि अर्शमान ना सिर्फ बदगुमान हुआ बल्कि इसका दामन भी दागदार कर गया। अर्शमान शाह अपने निकाह की तैयारी में मसरूफ था कि जनरल अस्पताल से कॉल आई। सर, आप मिस नाजिश के हस्बैंड हैं, इनका सी सेक्शन। पसीने में शराबूर वजूद के साथ इस वक्त इसकी सांस धोखने की मानन चल रही थी। कमर के निचले हिस्से में उठता हुआ दर्द इसे बेहाल किए हुए था। रात दावत के बाद जितने भी बर्तन गंदे हुए वो किचन में खड़ी होकर सारे बर्तनों को धोने के बाद किचन का फर्श साफ करती हुई सिर्फ कुछ देर आराम की गर्ज से कमरे में दाखिल हुई थी। कमरे के दरवाजे को अच्छी तरह बंद करने के बाद इसने जल्दी से दुपट्टा उतारकर साइड पर रखा और कपड़े निकालकर फ्रेश होने चली गई। घबराहट इससे अंदर ही अंदर खाए जा रही थी। फ्रेश होने के बाद गीले बालों को तौलिए में लपेट कर बाहर निकली थी कि दरवाजे को जोरदार तरीके से धड़धड़ाया गया और वो काम कर दीवार के साथ जा लगी। जी आ रही हूं। कमरे का दरवाजा बंद करके अंदर सो गई हो महारानी, बाहर निकलो, अभी सीढ़ियां पड़ी हैं धोने वाली। मुमानी जान ने अपनी चिंगारती हुई आवाज में से मुखातिब करके नया हुक्म सादिर कर दिया और जल्दी से दरवाजा खोलकर इसने मुमानी जान का चेहरा देखा था। वो मुझे घबराहट हो रही थी, दर्द भी बहुत ज्यादा था तो फ्रेश होने चली गई। यही तो तुम्हारे टशन है जो लड़कों को तुम्हारी तरफ रागिब करते हैं। रस्सी जल गई लेकिन बल नहीं आया। पेट में एक गंध मौजूद है और फैशन देखो तो आसमान को छू रहे हैं। इसके गीले बालों और चमकते हुए चेहरे को हसरत से देखते हुए मुमानी जान ने कह दिया और सुर्ख चेहरे के साथ वो सर झुका गई। अगर वो इनसे बहस लगा लेती तो इस बहस का इख्तिताम मार पर होता और अभी इसमें इतनी सख्त नहीं थी कि वो मार खाना शुरू कर देते। इससे चुपचाप पलटने लगी जब मुमानी जान ने बाजू से दबोच कर इसका रुख अपनी जानिब किया। जल्दी से बाहर निकलो और सीढ़ियां धोने के बाद लंच की तैयारी करो। तकलीफ की वजह से इसके चेहरे की रंगत पहले ही जर्द हो रही थी, लेकिन मुमानी इस पर रहम करने वालों में से नहीं थे। अपने हुक्म जारी करके वो वहां से चली गई और अपने भारी भरकम वजूद को संभालकर वो भीगी आंखों से आईने के सामने आकर खड़ी हो गई। सुर्ख सफेद गोल चमचमाते हुए चेहरे पर अफसुर्दा निगाहें इसे जैसे इसके अंदर की वहशत को बयान कर रही थी। अपने बड़े हुए पेट पर हाथ रखकर इसने अजियत से आंखों को बंद कर लिया। इस वक्त इसमें इतनी भी हिम्मत नहीं थी कि वो कमरे से बाहर निकलकर किचन तक अपने लिए खाना बनाने चली जाती, और काम थे कि खत्म होने का नाम नहीं ले रहे थे। मजबूरी के अलावा कोई चारा नहीं था। बालों में कंघी करने के बाद इसने कैचर में इन्हें कैद किया और सर पर दुपट्टा लेकर बाहर निकल आई। काफी देर बाल्टियां भरकर वो सीढ़ियों के नीचे वाले जीने धोती रही, लेकिन कमर का दर्द था कि बढ़ता जा रहा था। ऐसे यूं लगा जैसे इस वक्त वो गिरकर मर जाएगी। दिल बेताब होकर धड़क रहा था। इसकी मुमानी जाद सायरा और सितारा दोनों कमरे में अपने अपने मोबाइल देख रही थी। आस्ता आस्ता अपने काम करते वो पलटी, लेकिन अभी तक ऊपर वाले चंद जीने बाकी थे। बज़ाहिर यहाँ कोई खास गंद नहीं था, बस एक मसरूफियत जो मुमानी जान इसके जिम्मे लगाना चाहती थी ताकि वो किसी भी सूरत आराम न कर सके। बड़ी हिम्मत जुटाकर पानी की बाल्टी रखते हुए वो कमरे में चले आई। बिल्किस बेगम मजे से टीवी पर चलते हुए सीरियल को देख रही थी। इसे दस्तक देकर अंदर झांका। मामू घर पर नहीं थे और अगर होते भी तो इसे कोई खास उम्मीद नहीं थी कि वो इसका साथ देंगे। बिल्किस बेगम ने इसकी स्याह पड़ती हुई रंगत को देखा और फिर मुंह के जाविये बिगाड़े। हो गए काम जो मेरे कमरे में दंदनाती चली आई हो। और इसे नफी में सर हिला दिया। इसकी आंखों से आंसू टूटकर बह रहे थे। वो मुमानी जान, मेरी तबीयत ठीक नहीं है, मेरी टांगों में बुरी तरह रैश हो गया और जिस्म के निचले हिस्से की तकलीफ बढ़ती जा रही है। बाकी काम कल कर दूंगी। सितारा से कहें वो खाना बना दे। इसने कहा भी तो चाहने के बावजूद आवाज इतनी निकली कि बामुश्किल बिल्किस बेगम को समझ लगी होगी। तुम्हारी इतनी हिम्मत कि मेरी बच्चियों की आराम पर
नजर रखे हुए हो। वो तुम्हारी तरह है, अगर ज्यादा तकलीफ हो रही है तो ये तकलीफ इस वक्त कहाँ थी जब मजे से किसी के बाजुओं की जीनत बनी हुई थी। तुम और तुम्हारी माँ भी इस मजे में शामिल थी। इसकी मरहुमा माँ का भी जिक्र हमेशा दरमियान में आ जाता। तकलीफ को लबों में दबाकर बर्दाश्त करते हुए वो पलटने लगी कि मुमानी ने सख्ती से इसका बाजू पकड़कर इसके चेहरे को दबोच लिया। अभी मेरी बात खत्म नहीं हुई और तुम जा रही हो। इतने तेवर आ गए तुम्हारे अंदर, अब वो क्या बताती कि इसके लिए यहाँ खड़ा होना किसी अजियत से कम नहीं था। मुझे कुछ देर आराम करने दे, मैं दवा लेकर खाना बना दूंगी। अटकती हुई सांसों से लड़खड़ाते हुए लहजे में इसने कह दिया और बिल्किस बेगम तंजिया मुस्कुराई। ये काम तो तुम्हें मुकम्मल करके ही कमरे में जाना पड़ेगा। हराम खोरी की जो आदत हुई है ना तुम्हें, वो तुम्हारी खत्म नहीं करूंगी, नहीं तो सर चढ़ जाएगी। वो वहां से चली गई थी, लेकिन बिल्किस बेगम की बड़बड़ाहट भी इतनी बुलंद थी कि वो अपने किरदार के बारे में मशहूर किस्से बार बार इनकी जुबान से सुनती जा रही थी। एक अजनबी का जिक्र, वो अजनबी जो उसके पेट में अपनी निशानी छोड़कर इसकी जिंदगी को इतना कठिन ज़दा बना गया कि आज इसके लिए सवाए दुखों के और कुछ भी नहीं था। एक तो वो खुद थी जो अजियतें बर्दाश्त कर रही थी, और एक ही दुनिया में आने वाली जान जिसने ना करदा गुनाहों की सजा भुगतनी थी। सजा भी इतनी भयानक कि खुदा की अमान अपने कामते हुए वजूद को संभाल कर वो किचन में चली आई। माथे पर पसीने के कतरे बार बार नमूदार हो रहे थे। सबसे पहले इसने अपने लिए थोड़ा सा कहवा बनाया ताकि तकलीफ की शिद्दत कम हो, लेकिन कमर का दर्द आराम नहीं आने दे रहा था। अभी इसकी डिलीवरी के दिन दूर थे। अभी तक तो इसे डॉक्टर की जानिब से कोई डेट ही नहीं मिली, लेकिन ये तकलीफ जानलेवा थी। चाची के हुक्म के मुताबिक करेले की सब्जी बनाई थी, सो इसने सब्जी निकाल कर काटनी शुरू कर दी। बस इसके हाथ कांपते रहे, गले में अटकी हुई सांसें तेज से तेज होती गई। इसका सर बुरी तरह चकरा रहा था। इसने अपने दिल में धड़कते हुए दुख को अपने कानों में गूंजता हुआ पाया और झुककर बहती आंखों से अपने पेट पर हाथ रखा। वो नहीं जानती थी क्या हुआ, बस जोरदार तरीके से इसका सर मेज के कोने से टकराया और आंखें बंद करते वो वहीं गिरती चली गई। एक कहानी का इख्तिताम हुआ या आगाज कोई नहीं जानता था, लेकिन इस बार कहानी में दो जाने मुलव्वस थी। एक वो नन्ही सी जान जिसे इस दुनिया में आना था, वो रिशमान गिलानी का जुनून, और एक वो खुद जिसने इस वक्त तक सवाए खदशों और वसवसों रजियतों के कुछ नहीं देखा। अम्मी प्लीज जाने दें, अरफा ने मुझे इतनी मोहब्बत से बुलाया और मेरी सबसे बेहतरीन दोस्त है। आप जानती हैं ना, अपने लबों को बाहर निकालकर वो रक्षंदा बेगम को कायल करने की कोशिश कर रही थी, और रक्षंदा बेगम ने झटके से अपना हाथ छुड़वा लिया। तुम तो पागल हो चुकी हो नाजिश, ये कोई बात है करने वाली? मेरी जान, इनके चेहरे पर शफकत के साथ साथ मोहब्बत भी थी, और नाजिश अपने फूले हुए चेहरे के साथ उठकर कमरे में चली गई थी। सुबह से वो अपनी मां को कायल करने की कोशिश कर रही थी कि इसे अरफा की बर्थडे पार्टी में जाने दिया जाए, लेकिन रक्षंदा बेगम जो शुरू से डरपोक थी, वो भला कैसे इसे इतने बड़े घर के लोगों में अकेले भेज सकती थी, जबकि ना इसकी कोई जान पहचान थी और ना ही कोई ऐसा जो इसकी जिम्मेदारी कबूल करके इससे ले जाता। लेकिन इसने एक ही जिद पकड़ ली। अमूमी तौर पर वो ऐसी हरकतें कम ही किया करती, लेकिन अरफा और इसके दरमियान कॉलेज से गहरी दोस्ती हुई और तब से दोनों ने एक दूसरे का साथ नहीं छोड़ा। अब जबकि अपनी बर्थडे पार्टी में अरफा ने इसे इतनी मोहब्बत से इनवाइट किया था और साथ में ये सहूलत भी दी कि ड्राइवर इससे ले भी आएगा और वक्त पर घर भी पहुंचा देगा, तो इसका दिल भी मचल उठा। वैसे भी इसे शुरू से बड़े घर और बड़ी हवेलियां देखने का इतना शौक था, और अरफा का लाइफस्टाइल कैसा था वो इससे भी करीब से देखना चाहती थी। ऐसे रात का खाना भी नहीं खाया, इनके घर में खाना जल्दी बन जाता, लेकिन रक्षंदा बेगम खाना लेकर इसके कमरे में आई तो इसने इनकार कर दिया। रो रो कर इसने अपनी आंखों को सुर्ख कर लिया। वो 22 साल लड़की अपने बेबस माँ की मजबूरी को नहीं समझ रही थी, और रक्षंदा बेगम ने इसकी जानिब देखते हुए इसे अपने साथ लगा लिया। क्यों हर बार जिद करती हो कि अपनी माँ को मुश्किल में डालना चाहती हो? उसके फूले फूले सुर्खों सफेद रुखसारों पर बोसा देकर इसके बालों में उंगलियां चला रही थी, और इनकी शफकत पर वो सिमट कर इनके आगोश में लेट गई। अम्मी, हम कब तक डरते रहेंगे? क्या हमें जीने का कोई हक नहीं है? क्या लोग सिर्फ हमारी ताक लगाए बैठे होते हैं? पहले मुझे बाबा कहीं नहीं जाने देते थे, अब आप नहीं जाने देते। इस घर में कैद होकर रह गई हूं मैं। अगर आज के दिन इसे मालूम होता कि अपनी माँ से जिद लगाकर जाना इससे कितना महंगा पड़ेगा, तो वो कभी भी यहाँ से जाने का तस्वुर ना करती। लेकिन कुछ हादसात ऐसे होते हैं जो हमारी जिंदगी में लिखे होते हैं। ठीक है, कॉल करो अपनी दोस्त को, वो तुम्हें लेने के लिए आए, लेकिन सिर्फ 1.5 घंटे के लिए।
اس کے بعد تو مجھے گھر پر چاہیے۔ اور اپنی بڑی بڑی سرمئی آنکھوں کو مزید بڑا کرتے ہوئے رخشندہ بیگم کو دیکھ کر اس نے اچھل کر انہیں گلے سے لگا لیا اور پھر چٹاچٹ ان کے دونوں رخساروں کو چوم کر ان سے الگ ہوئی اور رخشندہ بیگم کے لبوں پر ایک شفیق سے مسکراہٹ بکھر گئی۔ اپنی لاڈلی کو مسکراتا ہوا دیکھ کر جیسے ان میں جان بھر جاتی، اس نے فوراً عرفا کو کال کی اور عرفا سے کہا کہ اگلے 15 منٹ کے اندر اندر ڈرائیور ان کے دروازے پر ہوگا۔ تیار ہوتے ہوئے بھی وہ نہ جانے کتنے خواب اپنی آنکھوں میں بن رہی تھی۔ اس روز اس نے لیمن کلر کے کامدار ڈریس کا انتخاب کیا جو بابا نے اسے دلایا تھا۔ آج سے تقریباً 8 ماہ پہلے اس نے اپنے باپ کو کھو دیا۔ وہ ایک شدید کار ایکسیڈنٹ تھا جس نے اس کے باپ کی زندگی کو نگل لیا اور اس کے بعد جیسے وہ اندھیروں سے وابستہ ہو گئی۔ 2 مہینے تو اسے معلوم ہی نہیں تھا کہ دنیا کس سمت چل رہی ہے۔ بڑی مشکل سے اپنی ماں کے لیے اس نے خود کو سنبھالا، لیکن پورے گھر کا گویا شیرازہ ہی بکھر گیا۔ بابا کی یادیں، ان کی محبت، ان کا سہارا، سب کچھ اس کے ذہن پر نقش تھا۔ وہ اپنے باپ کا خواب پورا کرنا چاہتی تھی، ایک مہنگے کالج میں اعلیٰ تعلیم حاصل کر کے اپنا نام بنانا چاہتی تھی، اپنی ماں کا سہارا بننا چاہتی تھی۔ اس خوبصورت کامدار ڈریس میں بالوں کا ہلکا پھلکا سٹائل بنا کر لائٹ سا میک اپ کیا، اس نے دوپٹہ سلیقے سے اپنے سر پر لیا اور شال کو کندھوں پر رکھ لیا۔ باہر دروازے پر ہارن ہوا، بڑی گاڑی سے لینے کے لیے آئی اور یہ چیز بھی عزت دار ماں کو پریشان کر رہی تھی۔ محلے والے کیا سوچیں گے اس بارے میں؟ اس نے جھک کر ان کے ہاتھوں کو باری باری چوم ڈالا۔ آپ فکر نہیں کریں، لوگ تو گھر بیٹھے شریفوں کے بارے میں یہ سوچتے ہیں، حالانکہ انہیں معلوم نہیں ہوتا کہ ان کے اپنے گھر میں کیا کچھ ہو رہا ہے۔ اس روز ایک نکھری ہوئی شام کا اثر تھا جس نے اسے بے تحاشا حسین بنا ڈالا۔ وہ جانتی تھی عرفا اسے دیکھ کر کتنی خوش ہوگی اور وہ خود بھی بے انتہا خوش تھی۔ بڑی سی گاڑی میں بیٹھ کر اسے مسرور ہوتے ہوئے گاڑی کی پشت سے ٹیک لگا لی، گاڑی کی سیٹ سے ٹیک لگا لی۔ اپنی آنکھوں کو بند کرتے وہ خود کو ہواؤں میں اڑتا ہوا محسوس کر رہی تھی۔ ایک جاندار مسکراہٹ اس کے لبوں کا احاطہ کیے ہوئے تھا اور اس وقت وہ عرفا کے گھر میں داخل ہوئی۔ پہلی بار اس گھر کی چکا چوند نے اس کی آنکھوں کو پھیل جانے پر مجبور کر دیا، دونوں مخملی لبوں کو دانتوں میں دبا کر اس سے مسکراتے ہوئے اس بڑے سے شاندار گھر کو دیکھا۔ اس کے آنکھوں میں کوئی لالچ نہیں تھا، بس ایک چمک تھی، ایک مسکراہٹ۔ نہ ہی کبھی اس کے دل میں خواہش ابھری کہ کاش یہ گھر اس کے بابا کا ہوتا۔ بابا کا گھر جتنا بھی چھوٹا تھا لیکن اس کے لیے جنت تھا۔ بڑی نزاکت سے چلتے ہوئے وہ ملازمہ کے ساتھ سیدھا عرفا کے کمرے میں آئی اور عرفا بالکل کسی برتھ ڈے گرل کی طرح تیار تھی۔ عرفا عمر میں سے 1.5 سال بڑی تھی، لیکن دونوں کے درمیان باؤنڈنگ اتنی اچھی تھی کہ عرفا میں سے کبھی بھی احساس نہیں ہونے دیا کہ وہ ایک چھوٹے گھر سے بلانگ کرتی ہے۔ ماشاءاللہ میری جان، کیا لگ رہی ہو تم۔ عرفا نے آگے بڑھ کر اسے اپنے ساتھ لگا کر اسے تنگ کرنے کے لیے اس کے پھولے ہوئے رخساروں کو چھو کر وہ سمٹ کر دور ہو گئی۔ میں نے تمہارے لیے ڈریس لے رکھا تھا، تم وہ پہنو اور تیار ہو جاؤ پلیز میرے لیے۔ وہ عرفا کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے سر جھکا گئی۔ یہ بات اس کی عزت نفس کے لیے اچھی نہیں تھی، لیکن وہ جانتی تھی کہ شاید عرفا کے بڑے بڑے مہمانوں کے سامنے وہ تھوڑی کم تر ثابت ہوگی۔ لیکن اس کے چہرے کے بجھے ہوئے رنگت کو دیکھ کر عرفا نے اس کے چہرے کو ٹھوڑی سے تھام کر اپنے قریب کر لیا۔ آج تمہیں کسی سے ملوانا ہے اور میں نہیں چاہتی کہ اس شاندار سے بندے کے دل میں میری بیسٹی کو لے کر کوئی بھی بات جائے۔ پلیز میری خاطر، میری خوشی کے لیے۔ وہ بہت امید سے اسے دیکھ رہی تھی اور نہ چاہتے ہوئے بھی اسے مسکرا کر ہاں میں سر ہلانا پڑا اور ایک بار پھر مسکراتے ہوئے اسے ساتھ لگا کر عرفا کمرے سے باہر چلی گئی۔ تھوڑی دیر کے بعد ملازمہ نے ڈریس لا کر اس کے سامنے رکھ دی۔ وہ بہت ڈیسنٹ سا لباس تھا، کامدار ملٹی کلر کی شرٹ اور اس کے نیچے بہت یونیک سا ٹراؤزر، کامدار دوپٹہ جس کی فنیشنگ بہت کمال تھی اور اس کلر میں اس کا اٹھلاتا ہوا رنگ کچھ زیادہ ہی جچ رہا تھا۔ بالوں کو کیچر سے آزاد کرتے ہوئے اس نے کمر پر کھلا چھوڑ دیا اور نفاست سے دوپٹہ اپنے سر پر لیا۔ وہ دلکش لگ رہی تھی، بلکہ اتنی نشین کہ خود کو کافی دیر آئینے میں دیکھتی رہی۔ کبھی کبھی ہماری قدرتی چمک دمک کو غربت بھی تھوڑا سا ماند کر دیتی ہے، جیسے ہم نکھرتے ہیں تو ہم مزید حسین ہو جاتے ہیں۔ رات کے سارے گہرے ہوتے جا رہے تھے اور اس گھر واپسی بھی جانا تھا۔ کافی دیر وہ عرفا کا انتظار کرتی رہی، لیکن عرفا دوبارہ کمرے میں نہیں آئی تو اسے کمرے سے نکل کر باہر جانا پڑا۔ اس وقت سیڑھیاں اتر کر وہ نیچے کی طرف ہی جا رہی تھی جب اچانک کسی نے پیچھے سے آ کر اس کے منہ پر ہاتھ رکھا اور اسے کھینچ کر پلک جھپکتے ہی اپنے بازو میں بھر لیا۔ جب اس نے آنکھ کھولی وہ ایک تاریک سے کونے میں کھڑی تھی، دیوار کے ساتھ لگی، اور اس پر جھکا ہوا شخص اس کے چہرے کو دیکھنے کی کوشش کر رہا تھا۔ اپنے چہرے سے ہاتھ ہٹا کر اس نے اس شخص کو دیکھا جس نے اتنی شدت سے اسے دبوچا تھا اور کتنی دیر وہ دونوں بول نہیں پائے۔
اس کے لمبے بال لہراتے ہوئے اس کے کندھے پر پڑے تھے، بڑی بڑی سرمئی آنکھیں جن میں خوف پہرے جمائے ہوئے تھا، اور کامتے ہوئے لب سفید رنگت لمحے بھر میں سرخ ہوئی، اور اس کے سامنے کھڑا ہوا ارشمان گیلانی اس روز یقین کرنے میں کامیاب ہو گیا کہ دل کا اچھل کر حلق میں آنا کیا ہوتا ہے۔ وہ بڑی نفاست سے سجے ہوئے چہرے کو دیکھ رہا تھا، اس سے اندازہ نہیں تھا کہ عرفا کے کپڑوں میں کوئی اور لڑکی اس وقت اس کے کمرے سے نکل گئی۔ اس نے بس یہ ڈریس دیکھی، یہ ڈریس اس نے پچھلے سال عرفا کو گفٹ کی تھی، جو شاید اس وقت اسے اپنی سہیلی کو پہننے کے لیے دی، اور اسی بھول پن میں اسے برتھ ڈے کا سرپرائز دے کر ڈرانے کے لیے ہی وہ اسے کھینچ کر لے آیا، لیکن سامنے کھڑی لڑکی نے گویا اس کی سانسوں کو اٹکنے پر مجبور کر دیا۔ دو دل دھڑک رہے تھے ایک ہی تار پر، وہ دونوں نہ جانے کتنے لمحے ایک دوسرے کو دیکھتے رہ گئے، اور پھر بغیر کچھ کہے وہ اس کا ہاتھ ہٹا کر وہاں سے بھاگ نکلے۔ ارشمان نے پلٹ کر اس کی پشت کو دیکھا تھا، کچھ تھا جو اس کے دل میں چھپا، کچھ بہت عجیب، اور نہ جانے کتنی دیر وہیں کھڑا رہا، اور پھر جب پلٹ کر سیڑھیوں کی جانب آیا تو اس نے آخری زینے پر اس لڑکی کو گھبرائے ہوئے انداز میں دیکھا تھا۔ وہ عرفا کو کچھ بتا رہی تھی، ساکت کھڑا اس کے چہرے کے تاثرات کو گھورتا رہا جب عرفا اس کی جانب متوجہ ہوئی، اور ایک لمحے میں ہی اس کی آنکھیں چمک اٹھیں۔ ہے کزن پلیز نیچے آ جاؤ، عرفا اسے اپنی جانب مخاطب کر رہی تھی، اور وہ مضبوط قدم اٹھاتا ہوا نیچے اترتا چلا گیا۔ گیلانی گروپ آف انڈسٹری کا ایک لوتا چمچماتا ہوا ستارہ ارشمان گیلانی، جس کے ارد گرد منڈلانے والی لڑکیوں کی کمی نہیں تھی، اور ایسی بھی منڈلاتی ہوئی لڑکی عرفا حسن بھی تھی جو اس کی محبت کے گن گاتے ہوئے نہ جانے کتنے عرصے سے اپنے دل کو اسے منسوب کیے بیٹھی تھی، لیکن آج تک وہ اسے ہمیشہ اپنی بہترین دوست اور چچا زادی سمجھ کر چلایا، اس سے بڑھ کر کچھ نہیں۔ حالانکہ جنید گیلانی نے ایک عرصہ پہلے اپنے بھائی کے ساتھ معاملات طے کرتے ہوئے گھر میں یہ اعلان کر دیا کہ عرفا ان کی ہونے والی بہو ہے۔ ابھی کوئی خاص رسم تو نہیں ہوئی، لیکن پھر بھی عرفا اس کے نام سے منسوب تھی، اور اس وقت تک دونوں کو ہی کوئی خاص اعتراض نہیں تھا۔ عرفا کے لیے اس سے بڑی خوش قسمتی کیا ہو سکتی تھی کہ اسے اتنا شاندار شخص میسر تھا۔ اپنی مسکراتی ہوئی آنکھوں کے ساتھ وہ اس معجبین لڑکی کو پشت پر جا کر کھڑا ہوا۔ جب گھبرائی ہوئی آنکھوں سے اس نے پلٹ کر ایک بار پھر ارشمان کو دیکھا، اور دونوں کی نظریں لمحے بھر کے لیے ایک دوسرے میں ٹکرائیں، اور کپ کپاتے لبوں کے ساتھ وہ بے اختیار دو قدم دور ہوئی۔ ارشمان، یہ میری بیسٹ فرینڈ ہے نازش ابراہیم، اور نازی یہ ہے ارشمان گیلانی، میرے فیونسی۔ اس نے آگے بڑھتے ہوئے اس کے سینے پر ہاتھ رکھنے کی کوشش کی، اور وہ تو کسی اور ہی تلسم میں قید تھا، اور وہ تو جتنی فرصت سے اس لڑکی کو دیکھ رہا تھا۔ سامنے کھڑی نازش کی سانسیں اٹکتی جا رہی تھی، اور اسے لگا جسے آج ارشمان گیلانی سے آنکھوں سے نگل جائے گا۔ عرفا کے مسکراتے ہوئے چہرے پر ایک نظر ڈال کر وہ پلٹ کر وہاں سے چلی گئی۔ اس کی گہری نگاہوں کے سامنے مزید ٹکنا اس کے بس میں نہیں تھا، جبکہ عرفا ارشمان کی جانب پلٹی اور اس کے چہرے کو اپنی جانب موڑ کر اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے آنکھ دبا کر پوچھا، کون سا گفٹ لے کر آئے میرے لیے؟ اور وہ جیسے کسی گہری سوچ سے باہر نکلا، بہت اچھا گفٹ ہے، تمہیں پسند آئے گا، ماما نے خرید کر دیا۔ اور عرفا منہ بسور کر رہ گئی۔ وہ کیسے بھول سکتی تھی کہ اس مصروف اور مغرور شخص کے پاس اتنا ٹائم کہاں سے ہوگا کہ وہ خود عرفا کے لیے جا کر گفٹ لے آئے۔ کم سے کم یہ کام آپ خود کر سکتے تھے۔ اپنے سینے پر بازو لپیٹتی اور ناراضگی سے منہ موڑ گئی، لیکن اس وقت ارشمان گیلانی کسی اور ہی دنیا کا باسی لگ رہا تھا۔ کم سے کم وہ یہاں اس کو منانے اور منت سماجت کرنے کے لیے نہیں آیا۔ کندھے اچکاتے ہوئے وہاں سے نکل گیا۔ وہ شام بڑی ہنگامہ خیز تھی جو کچھ دیر تک ان کے گھر میں رہی، لیکن مکمل طور پر ارشمان گیلانی کی نظروں کے حصار میں اس رات ایک تبدیلی جو ارشمان گیلانی کے دل میں جگہ بنا گئی، وہ یہ تھی کہ جو دل عرفا حسن کے لیے نہیں دھڑکا، وہ دل نازش ابراہیم کے لیے دھڑک اٹھا۔ اتنے شدت کے ساتھ کہ اس لڑکی کو فراموش کرنا اس کے بس میں نہیں تھا۔ ہرگز نہیں۔ تقریباً 2 گھنٹوں کے بعد اب وہ اپنے گھر واپس آ گئی۔ اس کی ماں دوا لے کر سو چکی تھی۔ اپنے کمرے میں آتے ہی وہ لباس تبدیل کر کے بستر پر لیٹ گئی۔ اس نے آنکھیں بند کرنے کی کوشش کی، 2 گہری نگاہوں نے اسے جھک کر دیکھا اور اس نے فوراً سر جھٹکتے ہوئے گڑبڑ بدل لی۔ وہ اتنی ناانصاف نہیں تھی کہ کسی کے حق پر ڈاکہ ڈالتی، وہ جو اسے میٹھی نگاہوں سے دیکھ رہا تھا کسی اور کا حق تھا، کسی اور کی بے تحاشا محبت، اور وہ کوئی اور نہیں بلکہ اس کی بیسٹ فرینڈ تھی عرفا حسن۔ اس روز اس لڑکی کو دیکھنا بغاوت کی طرف پہلا قدم تھا، اور وہ قدم اٹھاتے ہوئے اس نے کسی کے بارے میں نہیں سوچا، نہ ہی جنید گیلانی کی عزت کے بارے میں، نہ ہی اپنی ریپوٹیشن کے بارے میں، اور نہ ہی کچھ سالوں سے کوئی منگنی کے بارے میں۔ اس نے سوچا تھا تو اپنے دل کے بارے میں۔ اس روز پہلی مرتبہ اس کا دل اتنی شدت سے دھڑکا کہ وہ گھبراہٹ میں اٹھ بیٹھا۔ یوں لگ رہا تھا جیسے 2 سرمئی بڑی بڑی آنکھوں نے اس پر کوئی جادو کر دیا، ایک ایسا جادو جس سے باہر نکلنا ناممکن ہے۔
اور یہ کیفیت صرف کچھ لمحوں کی نہیں تھی بلکہ اگلے آنے والے کتنے ہی دنوں میں اس پر یہ کیفیت اتنی شدت سے طاری رہی کہ خود کو مصروف رکھنے، سر جھٹکنے اور خود کو ملامت کرنے کے باوجود وہ مسلسل اسی کے بارے میں سوچتا رہا جو نہ جانے کون سی بس ایک لمحے کے لیے اس دنیا میں آئی اور اس کی پوری دنیا کو بے حال کر دیا۔ آج تک اس نے جس بھی چیز پر ہاتھ رکھا وہ چیز اس کے قدموں میں لا کر رکھ دی گئی، لیکن یہ لڑکی کچھ اور تھی جسے پانا ناممکن تھا اور بھول جانا گویا اپنی جان گنوانے کے مترادف۔ اس روز پہلی مرتبہ وہ عرفہ کو کالج سے ریسیو کرنے کے لیے گیا اور یہ عرفہ کی محبت تھی کہ گیٹ پر اسے کھڑا دیکھ کر عرفہ دوڑتے ہوئے اس کی جانب لپکی، لیکن اس کی بے تاب نگاہیں پیچھے وائٹ یونیفارم میں ایک چھپی ہوئی ایک افسرہ پر ٹک سی گئیں جو ایک لمحہ اسے دیکھنے کے بعد نظریں موڑ کر کھڑی ہو گئی۔ عرفہ اس سے پوچھ رہی تھی کہ آج کے دن میں کیا خاص تھا کہ اسے عرفہ کو لے جانے کا خیال آیا۔ وہ بول نہیں پایا، وہ شاید اسے مزید کچھ کہتی جا رہی تھی جب اس نے عرفہ کا رخ اس لڑکی کی جانب موڑ دیا۔ اگر تم کہو تو تمہاری دوست کو بھی ڈراپ کر دیں، اس نے پوچھا اور عرفہ ہلکا سا مسکرا دی۔ وہ کالج بس میں جاتی ہے، جب لڑکی اکٹھی ہو جائیں گی تو وہ چلی جائے، گندے اچکاتے ہوئے بے فکری سے کہہ رہی تھی۔ اس کا انداز ایسا تھا جسے ارشمان کے ساتھ وہ صرف خود وقت بتانا چاہتی ہو، لیکن ارشمان بزد کھڑا رہا، وہ ایسے ہی دھوپ پر کھڑی رہے گی۔ تمہاری دوست ہیں، دوستوں کے لیے اتنا تو کر سکتی ہو نا۔ اور باتیں ناخواستہ عرفہ کو اسے ہاتھ ہلا کر اپنی جانب بلانا پڑا۔ آ جاؤ، راستے میں تمہیں ڈراپ کرتے جائیں گے۔ آج میرے فیونسی ذرا اچھے موڈ میں ہے، مسکرا کر ان دونوں کو دیکھتی وہ کہہ گئی۔ ارشمان بس بے قراری سے اس کا چہرہ دیکھ رہا تھا۔ نہیں تم جانتی ہو نا، بس میں جاتی ہوں۔ 2 قدم دور ہٹتے ہوئے اس نے فرار کا راستہ تلاش کیا، لیکن ارشمان گویا طے کر کے آیا تھا کہ آج اسے خود سے دور نہیں جانے دے گا۔ آپ کی دوست کہہ رہی ہے چلے جانے میں کیا حرج ہے، ویسے بھی ہمارا راستہ وہی ہے۔ اور عرفہ نے حیرت سے پلٹ کر اسے دیکھا۔ ہمارا راستہ؟ وہ حیران کھڑی تھی۔ انہیں ڈراپ کرنے کے بعد ایک اچھا سا لنچ کریں گے کزن؟ حیرت اور چمکتی ہوئی نگاہوں سے اسے دیکھ کر عرفہ نے دونوں لبوں کو دانتوں میں دبا کر اپنے چہرے کی سرخی کو چھپایا اور پھر اگلے لمحے سے آنکھیں دکھاتے ہوئے کھینچ کر گاڑی میں بٹھا لیا۔ قسمت اگر اس پر مہربان ہو رہی تھی تو وہ بھی کچھ الٹا سیدھا سوچ کر کیوں اپنا وقت ضائع کرتی۔ اور پہلی بار ارشمان کو یوں لگا کہ ایک گاڑی اس کی خوش وقتی کی علامت ہے۔ اس گاڑی میں وہ موجود تھی جس کی موجودگی اس کے دل کو سمٹ جانے پر مجبور کر رہی تھی۔ عرفہ وقفے سے اسے مخاطب کر رہی تھی اور چھوٹے چھوٹے جواب دیتے ہوئے وہ اپنے ملائم لہجے کا استعمال کر رہی تھی۔ اس کی آواز ایسی تھی جیسے کوئل کانوں میں گنگنا رہی ہو۔ میرا سے بار بار اسے دیکھتی وہ اسے پزل کر رہا تھا اور گھبراہٹ سے بے حال ہوتی انگلیاں چٹکاتی اپنی نظروں کو باہر کی جانب موڑے بیٹھی تھی۔ اس کی گردن پر پھسلتے ہوئے پسینے کے قطرے گویا پھول کر گرنے والی شبنم تھے۔ بعض اوقات محبوب اتنا حسین نہیں ہوتا، لیکن ہمارے دل میں پھیلی ہوئی محبت، ہماری نظروں کی کشش اسے حسین سے حسین تر بنا دیتی ہے۔ اور وجاہت کا شاہکار ارشمان گیلانی اگر کسی لڑکی کو زندگی بھر حسین کہہ پایا تو وہ لڑکی نازش ابراہیم تھی۔ آپ کہہ رہے تھے کہ آپ کچھ بات کرنا چاہتے ہیں مجھ سے؟ شاندار ریسٹورینٹ میں کھانا کھاتے ہوئے عرفہ نے دلکشی سے اس کا چہرہ دیکھا۔ وہ جو کچھ دل میں سنبھالے بیٹھی تھی آج خود ہی عیاں کر دینا چاہتی تھی۔ ہاں کرنا چاہتا ہوں، لیکن یہ سوچ کر کہ تم اس پر کوئی خاص رد عمل نہیں دو گی، میری بات کو سمجھنے کی کوشش کرو گی۔ وہ ڈائریکٹ سنجیدگی سے اس کی آنکھوں میں دیکھ رہا تھا اور عرفہ کا دل زور سے دھڑکا۔ کھانے سے ہاتھ روک کر وہ اپنی بڑی بڑی آنکھوں سے ارشمان گیلانی کو دیکھ رہی تھی۔ کچھ خاص اس نے کہہ دیا اور ارشمان نے اپنے بالوں میں انگلیاں چلا کر خود کو نارمل کیا۔ وہ جو کچھ کہنے جا رہا تھا وہ اتنی چھوٹی بات نہیں تھی۔ عرفہ کیا ریئیکٹ کرتی، اس کے گھر والے کیا کہتے ہیں، اس کا ساتھ دیتی یا نہیں، اس سے معلوم نہیں تھا، لیکن یہ بات ضروری تھی۔ اس کی راتوں کی نیند اڑ گئی، اس کا چین بے چینی میں بدل گیا اور سامنے بیٹھی ہوئی لڑکی کے علاوہ کوئی بھی اس کی مدد نہیں کر سکتا تھا۔ میں نازش کو اپنانا چاہتا ہوں، مجھے لگتا ہے میں اس سے محبت کرنے لگا ہوں۔ اور یوں لگا جیسے اس 5 اسٹار شاندار سے ریسٹورینٹ کی چھت کسی بھاری ملبے کی طرح عرفہ حسن کے سر پر آ گری ہو۔ ایک شخص جس کے بارے میں اس نے آج تک نہیں سوچا کہ وہ صرف اس کا ہے، صرف اور صرف اسی کا، اور آج وہ شخص اس کے سامنے کسی اور کا تذکرہ کر رہا تھا۔ وہ لڑکی جو اس کی نظر میں کوئی حیثیت ہی نہیں رکھتی، وہ چھوٹے گھر کی معمولی لڑکی جس کی خوبصورتی کی وجہ سے عرفہ اس سے اپنے قریب رکھتی، لیکن آج یہ قریبی اس کے لیے کوئی زہریلی ثابت ہوئی۔ آپ پاگل ہو چکے ہیں نا؟ پھر بھی کوئی بہت بےہودہ مذاق کر رہے ہیں آپ۔
अरफा की आवाज कड़वी और संजीदा थी। मैं जानता हूं कि तुम्हें सुनकर तकलीफ हुई होगी, लेकिन यह हकीकत है। मैं नाजिश से मोहब्बत करने लगा और पहली बार मेज पर जोर से हाथ मारते हुए वो चीख पड़ी। मोहब्बत सिर्फ 2 दिनों में? आपको मोहब्बत होगी इस लड़की से, वो जिसकी कोई औकात नहीं है, जिसकी कोई हैसियत नहीं है, कोई नाम मर्तबा नहीं है। इस लड़की से आपको 2 दिनों में मोहब्बत हो गई और इसके लिए आप अपनी 3-4 साल मंगेतर को बता रहे हैं कि जिंदगी में पहली बार वो इस 28 साल भरपूर मर्द पर धाड़ी और सुर्ख आंखों से अरफा को देखता वो सर झुका गया। बैठकर बात करते हैं, मेरी बात को समझने की कोशिश करो। मैं क्या समझू? यानी आपको खुद अपने हाथों से किसी और के हवाले कर दूं? यही समझाना चाहते हैं आप मुझे? अपने सुनहरे बालों को चुटिया में कैद किए वो धार रही थी और वो चुपचाप इत्मीनान से इसका चेहरा देखता रह गया। इर्द गिर्द लोग इनके जाने में तवज्जो थे, लेकिन इससे कोई परवाह नहीं थी। जो हकीकत ही वो अरफा को बता चुका था। अपना बैग उठाकर और तेजी से बाहर निकलने लगी, जबकि वो इसके पीछे लपका और दरवाजे में जाकर इसके बाजों को दबोच कर इससे अपनी जानिब खींचा। अरफा की आंखें पानियों से भरी हुई थी। ये मोहब्बत सिर्फ 4 दिनों की मोहब्बत नहीं है। मैं इसे बहुत पसंद करता हूँ, शायद पहली नजर की मोहब्बत। और यूं बात कर रहा था जैसे इसके पास कोई और चारा ना हो। बेचारगी, मिन्नत, समाजत, लेकिन इस लड़की को यूं लग रहा था जैसे वो जलती हुई आग पर तेल फेंक रहा है। इसके सीने पर हाथ रखकर उसे खुद से दूर धकेलते हुए नाजिश अरफा वहां से दौड़ती चली गई और वो बेबसी से इसकी पुष्ट को देखता रहा। वो जानता था ये बात ज्यादा दिन छुपी नहीं रहेगी। अरफा का रद्द-ए-अमल सबको बता देगा और वैसे भी वो जिस कदर मुंहफट लड़की है, वो इसकी बात का हरगिज भी भरम नहीं रखेगी। ऐसा वो देर तक बालकनी में खड़ा रहा। अगर अरफा ने नाजिश से कुछ कह दिया तो एक ही सवाल जो बार बार उसके ज़हन की स्क्रीन पर उभर कर मालूम हो जाता। अगर इसने इनकार कर दिया तो फिर एक घुटन से इसके अंदर भरने लगती। सिगरेट के टुकड़े को हवा में उछालकर इसने लबों में दबाए हुए धुएं को फिजा में तहलील कर दिया। अगर इसने फैसला कर लिया था कि इसे अपनी जिंदगी में नाजिश इब्राहिम को शामिल करना था तो करना था, चाहे फिर इसे किसी बड़े से बड़े शख्स से टक्कर लेना पड़ती। ऐसे सोच लिया और जो कुछ वो सोचता वो कर गुजरता। अपनी बेतहाशा सुर्ख आंखों को बंद करते वो अपने बालों में उंगलियां चलाता रहा। पहली बार इसकी पलकों के किनारे भीगते थे, पहली बार, और वो किसी लड़की के लिए जो लड़की दूसरों की नजर में बहुत आम थी। आने वाला एक हफ्ता जैसे पैर लगाकर उड़ गया। दोबारा अरफा न्यूज से कोई राब्ता नहीं किया और हैरत की बात यह थी कि अरफा ने दोबारा इस बात का जिक्र भी किसी के सामने नहीं किया, जबकि दूसरी जानिब नाजिश को बुरी तरह खुद से दूर करते हुए अरफा ने इसे इसके औकात में रहने के लिए कहा था और वो बेबस मासूम सी लड़की सिर्फ रोते हुए इसे देखती रह गई। मैंने कोई गलती की है? अपने मुलायम से लबों से इससे पूछ लिया और अरफा का बस नहीं चला कि वो इसके हसीन चेहरे को आग लगा दे। बस गलती इसकी थी, इसे नाजिश इब्राहिम को कभी आसमान गिलानी से मिलवाना ही नहीं था। यही सबसे बड़ी गलती हो गई जिसकी सजा इसे न जाने कब तक भुगतनी थी। इसे बहुत सोचा, इसका दिल चाहा कि वो हंगामा खड़ा कर दे, तायबू से बात करे, इनका बेटा ऐसे कैसे कर सकता है, लेकिन हर बार एक हार इसके सामने आकर खड़ी हो जाती और वो जानती थी अगर वो जिद लगाएगी तो आसमान वही करेगा जो वो सोच चुका है। वो कभी भी वापस नहीं पलटेगा। अगर इसे आसमान को अपने करीब करते हुए अपनाना था तो सिर्फ साजिश, और इसके ज़हन ने एक ऐसी साजिश बुनी जिस पर अमल करके इसने वो काम करना था जिससे सांप भी मर जाता और लाठी भी ना टूटती। और यही सोचकर इस रोज वो अपने ताया के घर चले गए। बगैर किसी से मुलाकात की वो सीधी अरशमान के कमरे में आई। शर्टलेस वजूद के साथ वो माथे पर बिखरे हुए बालों से लैपटॉप पर कुछ काम कर रहा था, वही संजीदगी और मगरूरी जिसके चेहरे का खासा था। और इस दिल फरीब बनाते हुए अरफा ने बेकरारी से इसका चेहरा देखा। वो इसके दिल में किसी ऊंची मसनद पर विराजमान था। इसे खुद से दूर करना अरफा के बस में नहीं था, लेकिन जो कुछ वो करने जा रही थी इनके रिश्ते की बका के लिए वो बहुत जरूरी था। काफी देर वो अरफा को देखता रहा। जब आगे बढ़कर इसने दोनों हाथों को नहीं थाम लिया वो जरा सा बेचैन हुआ। नहीं चाहता था कि अरफा अब इसकी मिन्नत करे, इससे मोहब्बत की भीख मांगे, लेकिन अरफा के अल्फाज सुनकर एक लम्हे के लिए साकित रह गया। मैंने बहुत सोचा, बहुत गौर किया आपकी बात पर, और इख्तिताम में आप जीत गए। मैं अपनी अधूरी मोहब्बत का मातम तो मना सकती हूँ, लेकिन आपको हारा हुआ नहीं देख सकती। इसके दोनों हाथों को अपने हाथों में थाम कर इसके आंखों में देख रही थी। नाजिश से मोहब्बत करते हैं, मैं बात करूंगी तायबू से भी और नाजिश से भी। मैं आपकी शादी नाजिश से करवाऊंगी। और आयुष्मान को यूं लगा जैसे इसने सुनने में गलती की है। ये तुम क्या कह रही हो? तुम सच कह रही हो? अरफा
वो बेकरार होकर इसके हाथों को थामे इसकी आंखों में देख रहा था। मैं बिल्कुल सच कह रही हूं, बस आपको मुझ पर यकीन करना होगा। और यकीन की आड़ में वो अरफा हसन पर कुछ ज्यादा ही यकीन कर गया। सबसे पहले इसने तायब के सामने अपना मामला रखा। वो कुछ भड़क उठे और ऐसा तो होना था, लेकिन अरफा ने किस तरह कायल किया वो नहीं जानता था। लेकिन एक हफ्ते के अंदर अंदर इसने सारे मामला सेट कर लिए। बस इस रोज वो वर्कआउट से वापस आया जब वो कमरे में इसका इंतजार कर रही थी। मोहब्बत अब दिन ब दिन बढ़ती जा रही थी। ऐसा कोई दिन नहीं था जब वो कॉलेज के सामने सिर्फ इसकी एक झलक देखने के लिए ना चाहता हो। इसकी बेकरारी अपने उरूज पर थी और अरफा का बेकरारी से इंतजार कर रहा था। वो मैंने सबको मना लिया, बस ये शर्तनामा है कि मैं तुम्हारे सामने रखने आई हूँ। और वो हैरान हुआ, शर्तनामा? नाजिश ने इससे कहा कि पहले आपसे तकरीबन 5 लाख रुपए वसूल करेगी। ये इसकी शर्त है। इसने कुछ इस तरह से बात की थी कि अर्शमान हैरान होकर इसे देखता रह गया। यानी वो लड़की इसकी मोहब्बत को दौलत में तोल रही थी। इससे आपसे कोई खास अपनाइयत नहीं है। शायद आप जैसे लाखों लड़के इसके इर्द गिर्द मंडलाते हैं। सिर्फ इसकी खूबसूरती को देखकर अब वही चाल चल रही थी जो इसने चलने के बारे में सोचा था। इसने मेरी मिन्नतों के बाद वो आपसे निकाह के लिए राजी हुई, लेकिन 5 लाख रुपए इसकी शर्त है। आपके साथ रिश्ता किस तरह रहेगा, क्या मामलात होंगे, वो इसका जाती मामला है। लेकिन जिस रोज वो आपकी जिंदगी से निकल जाएगी, इस रोज आप इसे ढूंढेंगे, इसके पीछे नहीं आएंगे। और वो हैरान और परेशान इसका चेहरा देखता 2 कदम दूर हुआ। पागल हो गई हो तुम भी? और हो भी। इस बार इसकी आवाज थोड़ी सख्त होगी और अरफा ने अपने हलक को तर किया। वो यही समझती है कि वो कभी आपसे मोहब्बत नहीं कर पाएगी, लेकिन मैंने इससे यकीन दिलाया कि आप काबिले मोहब्बत हैं। इसने अरफा के चेहरे के मुरझाए हुए रंगों को देखा। वो नाजिश से मोहब्बत करता था, इश्क की हद तक, और वो इसके बारे में ऐसे ख्यालात रखती थी। इससे अच्छा खासा बदगुमान करने के बाद वो कमरे से निकल गई। और अब दूसरी बारी नाजिश इब्राहिम की थी। नाजिश से इसने जिस तरह बात की, इसे यूं समझाया गया कि जैसे ये रिश्ता इसे हर सूरत कायम करना है और वो निकाह से इनकार नहीं कर सकती, वरना अर्शमान इसके और इसकी मां की जान ले लेगा, क्योंकि वो जिद पर अटक गया है। और साथ ही साथ इसने नाजिश के दिल में ये बात भी डाल दी कि अर्शमान सिर्फ लड़कियों का दिलदाद है। आखिर में वो अरफा से ही शादी करेगा, जिस रोज इसे अपने बिस्तर पर लेकर आएगा। इससे अगले दिन ही तलाक इसके मुंह पर दे मारेगा। और नाजिश सुन बैठी रही, अगर तुम अर्शमान से निकाह कर लोगी तो वो तुम्हारी अम्मी के बाईपास की रकम में भी तुम्हारा साथ देगा। निकाह से पहले 5 लाख रुपए तुम्हें दिए जाएंगे। और नाजिश यकीन नहीं कर सकती थी कि इसकी जिंदगी एकदम ही कितनी बड़ी कयामत से आशना हुई है। वो अरफा का मंगेतर था, वही लड़का जो इसे मतवातर देखता रहता, जिसे इसने अपने कॉलेज के इर्द गिर्द आते जाते हुए भी देखा। और अब उस शख्स से इससे निकाह करना चाहता था। कितनी अजीब बात थी। इन तमाम शराइत के साथ इसकी माँ इससे कभी भी इजाजत नहीं दे सकती थी कि वो ये निकाह करे, लेकिन सिर्फ अपनी माँ की सेहत के लिए और अपनी माँ की जिंदगी बचाने के लिए इसने निकाह के लिए हामी भर ली। लेकिन दिल वसवसों से भरा हुआ था। वो दोनों अपने अपने हिस्से की रुकावटों को दिल में सजाए एक दूसरे की जिंदगी में कदम रख रहे थे, ये जाने बगैर कि लोगों ने इन दोनों के दरमियान इतना जहर भर दिया है कि वो इनकी पूरी जिंदगी को निगल सकता है बैठे बिठाए। निकाह बहुत सादगी से हुआ। रूसी लिबास में वो इसके बिस्तर पर बैठी हुई थी। इतनी शानदार हवेली में इतने शानदार से कमरे के इस जहाजी साइज बेड पर बैठना किसी ख्वाब के मुतरादिफ था। इसका दिल बस मुसलसल धड़क रहा था जब अर्शमान गिलानी कमरे में दाखिल हुआ। अरफा ने इसके निकाह में शिरकत नहीं की। वो इसने जो साजिश बुनी थी, इस साजिश के तहत वो सिर्फ चंद दिन ही इसे अर्शमान की जिंदगी में टिकने दे सकती थी और इसके बाद रास्ता साफ। अगर वो सारी जिंदगी के लिए अर्शमान को इसका दीवाना बना देती तो वो कभी भी इसका ना होता। सो अपने ताए के साथ मिलकर इसने ऐसी चालबाजी चली कि एक भी कमजोर लम्हा ऐसा नहीं था जहां से वो मात खा जाते। जीत सिर्फ और सिर्फ इनके नाम थी। जिस वक्त वो कमरे में दाखिल हुआ, ना चाहते हुए भी एक दिल आवेज से मुस्कुराहट इसके लबों पर बिखर के नाजिश अपनी तमाम तर खूबसूरती के साथ कहर ढा रही थी और वो शख्स ये तस्लीम भी नहीं कर सकता था कि वो इसके सामने बैठी है, इसकी मोहब्बत का चाहे सौदा करने के बाद भी। लेकिन इसके बाजू में इतना जल्दी ये सब कुछ अरफा की वजह से था। इसका एहसान वो सारी जिंदगी नहीं चुका सकता। नाजिश के सामने टिकते हुए इसने दिल फरेबी से इसका चेहरा देखा और इसकी लड़ती हुई पलकों की मालिक लड़की ने भी अपनी पलकें उठाकर अपने सामने बैठे हुए शख्स को देखा। सुरमई आंखें शहद रंग आंखों से टकराई। बस जज्बात का ठाठे मारता हुआ समंदर था। तुम जानती हो कि मैं तुमसे बेतहाशा मोहब्बत करता हूँ। इसके मखमली हाथ को थामे वो इकरार करा था।
اگر تم میری زندگی میں آ کر مجھ سے طلب کرتی تو سب کچھ تمہارا تھا، لیکن کیا یہ حیرت کی بات نہیں ہے کہ تم نے میری محبت کی قیمت لگائی؟ اپنے دلکش لہجے میں سرگوشی کرتے ہوئے وہ نازش کا دل دھڑکا گیا۔ آج پہلی بار وہ اسے اس قدر فرصت سے دیکھ رہی تھی۔ اتنا شاندار شخص اس کے حصے میں آیا، وہ بے یقین بیٹھی رہ گئی۔ لیکن افسوس کی بات یہ تھی کہ جو کچھ عرفا نے اسے بتایا تھا وہ بھی ایسی بات نہیں تھی کہ اس کی جانب سے آنکھیں بند کر لی جاتی۔ سودا میں کون ہوتی ہوں کسی کی محبت کا سودا کرنے والی؟ میری تو اپنے ذات سودے کی زد میں آ گئی ہے۔ وہ بولی تو اس کی بڑی بڑی آنکھیں بھیگ اٹھی اور خود پر جبر نہ کرتے ہوئے مقابل میں کمر سے تھام کر اسے اپنے اوپر گرا لیا۔ وہ دلکشی سے اس کے ہلتے ہوئے لبوں کو دیکھ رہا تھا۔ اگر تم کہو تو ارشمان گیلانی ساری زندگی تمہیں دیکھتا رہے۔ شاید تمہیں اندازہ نہیں ہے کہ تم کتنی خوبصورت ہو۔ اپنی تمام تر محبتیں اس کے وجود پر لٹاتے ہوئے وہ سرگوشی سے اقرار کر رہا تھا، اور وہ کامتی ہوئی لڑکی اس کی محبتوں کو سن کر حیران تھی۔ کیا وہ حقیقت میں اس کا اس قدر دیوانہ تھا کہ اس کی دیوانگی کا اظہار کیے جا رہا تھا؟ باری باری اس کی پلکوں پر لب رکھتے ہوئے اسے سمیٹ گیا، محبت سے اسے اپنے تمام تر دل کے سچے جذبات سے، اور اس لڑکی نے اپنے وجود کو اس کے حوالے کرنے سے گریز کرتے ہوئے ذرا سا خود کو دور کیا۔ عرفا کے الفاظ اس کے ذہن کی اسکرین پر گونج رہے تھے، جس روز وہ تمہیں اپنے بستر پر ماں دے دے گا، اس سے اگلے دن طلاق تمہارے منہ پر مارے گا۔ سو اس کی کسی کمزور لمحے میں نہ آ جانا۔ کھیلنے والے اچھا کھیل گئے۔ اس نے خود کو دور کیا تو ارشمان نے بے قراری سے اس کی جانب دیکھا۔ میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، مجھے ڈر لگ رہا ہے، راستے ہوئے لہجے میں اس نے کہہ دیا، اور ارشمان نے اسے چھوڑ دیا۔ تمہیں اجازت ہے کہ تم میرے سینے پر سر رکھ کر بیٹھو تاکہ میں ساری رات تمہارا چہرہ دیکھتا رہوں، تمہیں سراہتا رہوں، اور یہ یقین کر لو کہ تم میرے پاس اور اس کے سینے پر سر رکھے ہوئے ہو۔ وہ پہلی بار ہزاروں خدشوں کے باوجود سکون سے سو گئی۔ اتنا سکون تھا اس کے نرم آغوش میں کہ اس کی آنکھیں بند ہوتی چلی گئیں۔ وہ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ ایک حسین شروعات کر چکے تھے کہ جانے بغیر کہ دور کہیں دور ایک کمرے کے اندر ہر چیز کو میریمیٹ کرتے ہوئے ایک لڑکی نے قیامت کھڑی کر دی، اور وہ قیامت انہیں اپنی لپیٹ میں لینے والی تھی۔ سب کچھ آسانی سے ہو گیا، بس ایک خاموشی تھی، اور وہ یہ نہیں جانتی تھی کہ طوفان سے پہلے کی خاموشی ہے۔ اس روز کے بعد عرفا نے اس سے ملاقات نہیں کی۔ اس کی ماں کا آپریشن ہو گیا۔ اس ایک ہفتے میں اس نے ارشمان گیلانی نے بے تحاشا محبتوں کو دیکھا، اس قدر شدید محبتیں کہ ساتھ وہ اس کی بے باک محبتوں کے سامنے گھٹنے ٹیک گئی۔ وہ دونوں ایک دوسرے کے لبوں پر جھکتے چلے گئے۔ ایسے باز منہ میں رکھ کر وہ دیوانہ وار چومتا رہا، اور اس کی دیوانگی میں ڈوبی ہوئی لڑکی بھول گئی کہ جس روز اسے ارشمان گیلانی میسر ہو جائے گا، اس سے اگلا دن اس کی زندگی کا آخری دن ہوگا۔ وہ بے قراری میں ڈوبتی چلی گئی، اور بے قراری اس قدر زیادہ تھی کہ ان دونوں نے ایک دوسرے کو پا کر گویا محبت کو امر کر دیا۔ وہ محبت جو ان کے دل میں ایک ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر تھا، اور جس وقت وہ اپنے تمام جنون کو اس کے وجود میں انڈیل کر اس کے پہلو میں آ کر لیٹا، اس وقت وہ خود محبت میں ڈوبی ہوئی آنکھوں سے اس شخص کو دیکھتی رہ گئی جو بے تحاشا حسین تھا۔ اس کے ماتھے پر بکھرے ہوئے بالوں کو سنوار کر وہ اس کے سوئے ہوئے روپ کو دیکھتی رہی، اور اس روز اسے اقرار کرنا پڑا، ارشمان گیلانی اکیلا شخص نہیں تھا جو اس کی محبتوں سے واقف تھا۔ وہ بھی اس کی بے تحاشا محبتوں میں ڈوبی ہوئی تھی، اور اسے بھی عشق تھا اس شخص سے جو چاہے جانے کے قابل تھا۔ لیکن اب اسے یقین تھا اگلی صبح اس کے نام سے اپنا نام آزاد کرتے ہوئے اسے اپنی زندگی سے نکال باہر کرے گا۔ اور جس وقت وہ بیدار ہوئی اس وقت ارشمان کمرے میں نہیں تھا۔ ایک ٹھٹکا اس کے دل کو اپنی مٹھی میں مسل کر جھنجھوڑ گیا، یعنی عرفا کی بات سچ تھی۔ اس روز وسوسے سے ستا رہے تھے، اور اس روز اپنی شال اٹھا کر وہ بغیر ارشمان کو بتایا اپنی ماں کے گھر چلی گئی۔ ایسا لگا تھا اس شام میں سے لینے آئے گا، لیکن ارشمان کے گھر آنے پر ایک نیا جال باندھ دیا گیا۔ جنید گیلانی نے اسے بتایا کہ اس کی بیوی اس گھر سے چلی گئی ہے، اور اسے نہیں معلوم ہو چکا تھا اس کے اندر ابھرتی ہوئی جنگ کے بارے میں۔ اس نے عرفا کو دوست سمجھ کر ہلکا سا شیئر کیا، اور باقی بات خود ان کی سمجھ میں آ گئی۔ اور عرفا نے یہی کہا تھا کہ اب وہ خود ارشمان کے سامنے نہ جائے، ورنہ وہ اس سے تعلق ختم کر لے گا، کیونکہ ارشمان کی محبت یہیں تک تھی۔ محبت بدگمانی کی لپیٹ میں آ گئی، اور ارشمان اپنے نازش سے میلوں دور ہو گیا۔ اسے اس کی شرف یاد دلاتے ہوئے بتایا گیا کہ جس روز نازش اس سے کہ زندگی سے خود دور جانے کی، اس روز وہ نازش کے پیچھے جانے کا حق نہیں رکھتا۔ اسے یقین تھا وہ لوٹ آئے گی، اس کے بغیر رہنے کا تصور بھی نہیں کر سکتی۔ وہ رات شدید بے قراری میں گزری، جبکہ دوسری جانب نازش نے وہ رات روتے ہوئے گزار دی تھی۔ ارشمان کا نمبر اس نے
कितनी बार मिलाया, लेकिन अर्शमान के मोबाइल से इसके नंबर को ही ब्लॉक कर दिया गया। ये साजिश कोई छोटी साजिश नहीं थी, इसमें न जाने कितने लोग मुलव्विस थे। और बिलाखिर इन दोनों की मोहब्बत हार गई। अर्शमान को तकरीबन 1 हफ्ते के लिए बैरून मुल्क भेज दिया गया। ऐसे यकीन था वो लौटेगी, जरूर लौटेगी, या फिर यहां से वो वापस जाने के बाद वो खुद इसके पास से आएगा। लेकिन ये जाने बगैर के फासले मोहब्बतों को निगल जाया करते हैं। रक्षंदा बेगम को जब मालूम हुआ कि इनकी बेटी को सिर्फ इस्तेमाल किया गया, वो वापस आ गई। यही बात इनके दिल पर इस कदर असर अंदाज हुई कि एक रात वो चुपके से सब कुछ छोड़कर चले गई और वो भरी दुनिया में अकेली रह गई। किसी ने पलट कर भी नहीं देखा कि इसकी जिंदगी तूफानों की जद में आ गई। कई दिनों तक इसने अर्शमान का इंतजार किया था, जब तक कि जुनैद गिलानी ने इसे आकर धमकियां नहीं दी कि आज के बाद इनके बेटे से राब्ता करने की कोशिश ना करे। जो था वो बीत गया, इसे भूलने की कोशिश करे। तो इस रात वो चुपचाप अपने कुछ सामान लेकर इस इलाके से चली गई, दूसरे गांव अपने मामू और मुमानी के पास, जहां इसकी नई जिंदगी का आगाज हुआ। बैरून मुल्क से वापस आने के बाद अर्शमान गिलानी के साथ मिलकर चंद मुखलिस वाले दो नजर आने वाले रिश्तों ने इसके और इसकी बीवी के दरमियान इतनी बदगुमानी और दरारें पैदा कर दी कि वो चाहने के बावजूद इसे ढूंढ नहीं पाया और बिलाखिर इसे तस्लीम करना पड़ा कि नाजिश इब्राहिम को कभी अर्शमान गिलानी से मोहब्बत हुई नहीं थी। उसने कभी इस रिश्ते को दिल से तस्लीम किया ही नहीं और यूं इन दोनों के दरमियान तकरीबन 8 माह किसी जहरीले नाग की तरह मुसल्लत हुए और लम्हा लम्हा डसने के बावजूद इन्हें एक दूसरे के करीब नहीं कर पाए। एक जानिब जहां जुनैद गिलानी ने इस पर दबाव डालना शुरू कर दिया कि अपनी मर्जी को, अपनी मोहब्बत को आजमाने के बाद अब वो अरफा के इस अनाथ का बदला उतारे, अब इसे हर सूरत अरफा से निकाह करना होगा। दूसरी जानिब मुमानी ने इसका जीना हराम कर दिया था। वो इस घर में चली तो गई, लेकिन इसकी जिंदगी को जहन्नुम बना दिया गया। जिस रोज से मालूम हुआ था कि वो मां बनने वाली है, इस वक्त इसके हमल को तकरीबन 4 महीने गुजर चुके थे। वो साकिब बैठी रह गई, यानी वो शख्स इसके वजूद में अपनी निशानी छोड़ गया। इसके पास अर्शमान का नंबर था, लेकिन मोबाइल मुमानी ने छीन लिया। इसके पास एड्रेस था, लेकिन वापसी का कोई रास्ता नहीं था। वो इस उम्मीद के सहारे जिंदा रही कि शायद एक दिन वो इसे ढूंढता हुआ यहाँ आ जाए। एक दिन इसकी मोहब्बत की कशिश अर्शमान गिलानी को इसके दरवाजे पर ले आए, मगर ये कभी मुमकिन नहीं हो सका। और वो माँ की नाजों से पली हुई बेटी, जिसे शौहर ने मोहब्बत की ऊंची मसनद पर बैठाया था, वो नौकरों से भी बदतर जिंदगी गुजारने पर मजबूर हो गई। इसे अपनी औलाद के ताने दिए जाते, इसे बदकिरदार कहा जाता, इसे सब कुछ बर्बाद किया, लेकिन इस रोज वो हार गई थी। मामा ने जिस वक्त इसे किचन से बेहोश देखा, सिर्फ खौफ में आकर चीखते चलाते हुए इसे कमरे में मुंतकिल किया। फौरन दाई को बुलाया गया और शाम तक दाई कोशिशें करती रही। इसका केस पेचीदा होता जा रहा था। शाम के साए गहरे होने लगे तो दाई ने कह दिया कि अस्पताल ले जाया जाए, और खुदा जाने इनके दिल में कैसे रहम आया कि मामू ने इसे जनरल अस्पताल मुंतकिल कर दिया। वो तकलीफ से बेहाल थी। इस रोज इसने यकीन कर लिया वो मर जाएगी, और इसके साथ साथ इसका बच्चा भी। अर्शमान इसे कभी भी ढूंढ नहीं पाएगा। इस वक्त भी वो तकरीबन बेहोश होने के करीब थे जब पास खड़ी हुई सिस्टर को इसने एक नंबर बताया और कह दिया कि इसका नाम लेकर मुकाबिल को बताया जाए कि वो एक आखिरी बार इससे मिलने आए। और इस दर्द से निढाल होती लड़की की आखिरी ख्वाहिश समझकर पूरा करते हुए सिस्टर ने वो नंबर डायल कर दिया। कुछ देर बेल जाती रही। कुछ देर के बाद कॉल अटेंड हुई। शायद वो किसी शोर में था। इर्द गिर्द से शादियाने मुबारकबादें और इसके पहलू में सजी हुई अरफा काजी साहब निकाह पढ़वाने की जल्दी में थे। मैं जनरल हॉस्पिटल से सिस्टर समीरा बात कर रही हूँ। मुझे आपका नंबर एक मरीजा ने दिया। इनका नाम नाजिश इब्राहिम है। इन्होंने बताया कि वो आपके मिसेज हैं, एक आखिरी बार आपसे मिलने की ख्वाहिशमंद है। और नाजिश का नाम सुनते से लगा जैसे पूरा जहां साकित हो गया। काजी साहब खुतबा शुरू कर चुके थे। इसका बाप झुककर इसे कह रहा था कि मोबाइल कान से हटाकर वो बेयकीनी से मोबाइल को देख रहा था, और अगले लम्हे अपने पहलू में मुस्कुराती हुई दुल्हन अपने इर्द गिर्द मंडलाती हुई खुशियों को नजरअंदाज करके वो बाहर की जानिब भागा। इसने आखिरी बार सिस्टर को कहते हुए सुना था कि वो हामला है। इनका केस काफी पेचीदगी का शिकार है। शायद वो आखिरी बार आपसे मिलना चाहती हूँ। और इस रोज इसने महसूस किया कि सांस का हलक से निकलना क्या होता है, दिल का फटकर रेजा रेजा होना क्या होता है। यानी इस लड़की को एक आखिरी बार इसका ख्याल ही आ गया, लेकिन वो हामला है। ये चीज इसे बुरी तरह झंझोड़ रही थी। बगैर किसी की परवाह की ये सब कुछ अधूरा छोड़कर वो
रश ड्राइविंग करते हुए जनरल अस्पताल पहुंच चुकी। पहली बार इसने इस हंगामे में से ढूंढने की कोशिश की थी। वो मुसलसल सिस्टर का नंबर डायल करता रहा, लेकिन काफी देर तक कोई जवाब नहीं मिला। वो पागलों की तरह से ढूंढ रहा था, दीवाना होकर। आज वो इसके सामने होगी, आज वो इसे इतने अरसे के बाद देखेगा, इसे शिकवा करेगा, और वो बच्चा भी तो इससे का होगा। लोगों ने कहा था कि नाजिश इब्राहिम ने इसकी मोहब्बत को तस्लीम नहीं किया, तो फिर इस वजूद को कैसे तस्लीम कर लिया जिसे अपनी रूह के टुकड़े के मतबादल समझते हुए अपने दिल के करीब जगह थी। और जिस वक्त राहदारी में दाखिल हुआ, मामू और मुमानी वहां मौजूद थे। वो इन्हें नहीं जानता था। सबको नजरअंदाज करता वो इमरजेंसी रूम की जाने बढ़ा और सिस्टर ने फौरन इसे रोक दिया। आप अंदर नहीं जा सकते, अंदर मेरी मिसेस हैं, मेरी नाजिश, वो धारते हुए बोला। और वहां खड़ी सिस्टर समीरा ने इसे फौरन पहचान लिया। आप प्लीज कुछ वेट करें, सी सेक्शन से इनकी डिलीवरी मुतवक्को है, कुछ देर आपको इंतजार करना होगा। वो बेताब होकर इधर से उधर चक्कर लगाता रहा। मामू और मुमानी को मालूम हुआ था वो आज तक जिसे बदकिरदार कहते चले आए, इसका शौहर भागा भागा आया था। कितना शानदार था वो शख्स, इसके ठाट बाट, इसका अंदाज, सब कुछ अजीब से अजीब था। जिस वक्त डॉक्टर ने बाहर आकर इसे बताया कि अल्लाह के फजलो करम से एक पेचीदा केस हल हो चुका है, नाजिश ने एक बेटी को जन्म दिया, तो इस रोज वो अपने कदमों पर साकित खड़ा रह गया। जिंदगी इस तरह दोबारा इसे इसके सामने ला सकती थी। इसे नहीं सोचा, एक नहीं बल्कि दो मौत से इसके मुंतजर थे। जिस वक्त इसे कमरे में मुंतकिल किया गया, इस वक्त वो बेकरारी से इसे देखते हुए इसकी जाने बढ़ा और फिर इस पर झुकता चला गया। पहली बार इसके माथे से माथा टिकाए वो शिद्दत से रो पड़ा और नींद बेहोशी में मुब्तला लड़की इसे देखते पहचान चुकी थी। वो तो इसकी खुशबू तक से वाकिफ थी। इसमें इतनी हिम्मत नहीं थी कि एक बार पलट कर अपनी औलाद को देख पाता। वो बस अपनी बीवी को देखे जा रहा था, जिसका बाद जाना भी किसी मौजे से कम नहीं था। मुसलसल काम करना और जिस्मानी तशद्दुद की वजह से हमल के दौरान इसे काफी नुकसान पहुंचा। वो अब किस किस से बदला लेती फिरती। इसने तो अरसा पहले सबको माफ करने की ठान ली थी। वो दोनों जिस कदर शिद्दत से रो रहे थे, अगर कोई इन्हें और देखता तो हैरान रह जाता। क्या मैं इस काबिल भी नहीं था कि तुम्हारे दिल में अपनी मोहब्बत जगा पाता? वो बेकरारी से शिकवा करता चला गया। तुमने मेरी मोहब्बत की कीमत लगाई, मैंने वो कीमत भी अदा कर दी। तुमने मेरे करीब आने से इज्तनाब किया, मैंने तुम्हें खुद से दूर रखा, मैंने तुम पर अपनी मुखलिसी वफादारी लुटा दी। क्या नाजिश के दिल में जरा भी अर्शमान गिलाने के लिए जगह नहीं थी? मैं शिकवा करता जा रहा था और हैरत से आंखें खोले इससे रोते हुए शख्स की बेकरारी देखती रह गई। कहने सुनने को बहुत कुछ था, लेकिन अभी नहीं। अपनी मुलायम सी बेटी को हाथों में भरकर वो दीवानावार चूमता चला गया। तो नाजिश और इसकी मोहब्बत का इम्तिजाज भी इनकी मोहब्बत का सबूत। अपने बाप की तरफ से मुकर्रर की गई बगावत की सजा, पूरे खानदान भर का हंगामा, अरफा की कयामत खेजियां, सब कुछ नजरअंदाज करते हुए वो इसे सहारा देकर इसे घर ले आया। रुक जाओ, तुम इस लड़की को यहां नहीं ला सकते। आखिर तुम होते कौन हो? मेरी भतीजी की जिंदगी बर्बाद करने वाले, इससे दुल्हन बना छोड़कर जाने वाले। जुनैद गिलानी चीखते हुए इसके गले पड़ गए। ये मेरी बीवी है, मैं इसे लेकर आया, और मेरी बेटी भी। इन्होंने बहुत बड़ा हंगामा खड़ा कर दिया, लेकिन वो इसके पहलू में जमकर खड़ा रहा। अगर मेरी बीवी यहां से जाएगी तो मैं भी जाऊंगा। ऐसे एक बार भी नाजिश की जुबानी नहीं सुना था कि वो किस बदगुमानी का शिकार होकर वहां से गई। इसके लिए यही गनीमत थी कि वो लड़की मिल गई और मजबूरन सबको खामोशी इख्तियार करना पड़ी। इस शाम अरफा किसी आंधी तूफान की तरह इसके कमरे में दाखिल हुई और आते इसका गिरबान पकड़ लिया। तुम होते कौन हो, मेरी जात का तमाशा बनाने वाले घटिया इंसान? वो चीखते हुए कहती रह गई और चुपचाप खड़ा फिर पलटते हुए इसने नाजिश की तरफ बढ़ना चाहा। जब अर्शमान ने इसे खींचकर नाजुक से दूर कर दिया। खबरदार मेरी बीवी को हाथ मत लगाना। बीवी बीवी बीवी, आखिर ये चली क्यों नहीं जाती हमारी जिंदगियों से? मैंने तुम्हें कहा था कि अर्शमान की जिंदगी में लौट कर ना आना। आखिर तुम क्यों आ गई हमें बर्बाद करने के लिए? नाजिश ने किसी बात का तस्करा अपनी जुबान से नहीं किया था, लेकिन इस रोज अरफा ने सारी हकीकत खोल कर रख दी। वो हैरान परेशान खड़ा रह गया, जिससे वो अपना मौसिन समझता था। वो इसकी जिंदगी को बर्बाद करने वाली थी, इसकी बीवी को बदगुमान करके इस घर से निकालने वाली, इन दोनों की मोहब्बत का सौदा करने वाली। और पहली बार इसने घसीट कर अरफा को अपने घर से बाहर निकाल दिया।
कम से कम एक बार मुझसे पूछ तो सकती थी, क्या इतना भी यकीन नहीं था मुझ पर? इसके माथे से माथा टिका के वो सरगोशी करता चला गया और बेकरारी से इसके चेहरे को दोनों हाथों में थाम कर वो इसके माथे पर लब रख गई। मेरे लिए इस दुनिया में आपसे अजीज कोई नहीं है। अगर आपकी खुशी के लिए कोई मुझे सांस भी मांगे तो मैं वो भी खुशी खुशी दे दूं। वो इकरार कर रही थी रोते हुए और आयुष्मान इसकी आंखों में छलकता हुआ इश्क देख रहा था। इन दोनों को यकीन था आज के बाद कोई भी बदगुमानी इनके रास्ते की रुकावट नहीं बन सकती। कोई भी चीज इन्हें एक दूसरे से दूर नहीं कर सकती। कभी नहीं। इनके लबों पर दीवानगी से झुकता हुआ वो अपनी बेकरारियां लुटाता चला गया। इतना तो हक बनता था एक तवील अरसे के बाद जब महबूब दस्तरस में था। तो उम्मीद है हमारी आज की स्टोरी आपको पसंद आई होगी। अगर स्टोरी पसंद आई हो तो अपना फीडबैक लाजमी शेयर करें। शुक्रिया।